चचा भाभी भाभी कहकर रोज अम्मा को कमरे में ले जाता। ये सब देखती तो बड़ी शर्म आती। एक रोज अम्मा घर न थी। जल्दी से अम्मा के कपड़े पहने और कमरे में चली गई। मगर उस रात मेरे होश उड़ गए जब चचा रोज हमारे घर आकर अब्बा से जायदाद में हिस्सा मांगता, जबकि अब्बा ने कई बार इसे समझाने की कोशिश की थी कि हमारे अब्बा मरने से पहले हम दोनों भाइयों में जायदाद का बंटवारा करते थे ताकि कोई भी बाद में फसाद न हो। अब्बा ने चचा से कहा था कि तुमने अपना हिस्सा अय्याशियों में उड़ा दिया था। पहले तुम दुबई चले गए, फिर जब वापस आए तो तुम्हें बुरी सोहबत की आदत पड़ गई। चचा को ये बात सख्त बुरी लगी कि अब्बू ने इनको आईना दिखाया है। अब जब भी चचा जायदाद में से हिस्सा मांगने आता तो अम्मा इनको एक कमरे में लेकर चली जाती। थोड़ी देर बाद चचा जब बाहर निकलता तो पुरसकून नजर आता था, जैसे कोई बात हुई ना हो। मैं बहुत हैरान होती थी कि अम्मा आखिर चचा से क्या कहती हैं। उस सबके सामने भी तो चचा से बात कर सकती हैं, फिर अलग कमरे में लेकर जाने का क्या जवाब बनता था। एक दिन अम्मा घर नहीं थी। इस दिन भी चचा गुस्से में अपनी जायदाद मांगने आया तो मैंने जल्दी से अम्मा के कपड़े पहनकर कमरे में मैं चली गई। मुझे देखते ही चचा भी कमरे की तरफ आ गया, मगर ये देखते ही मेरे होश उड़ गए कि चचा अम्मा के साथ। ये कहानी मेरी अपनी आप बीती है। मेरा नाम सहरिश था। मेरी उम्र 16 साल थी, मगर कद काट से मैं एक बड़ी उम्र की लड़की मालूम होती थी। अभी जवानी की दहलीज पर कदम रखा ही था कि आसपास के लोगों के घर से रिश्ते आना शुरू हो गए थे। हम लोग गांव के नंबरदार थे। दूर दराज से लोग मेरे अब्बा के पास आकर अपने मामलात का फैसला करवाते थे। नंबरदारों की खवातीन और लड़कियां सभी पर सख्ती थी। जब से होश संभाला था सुनती आ रही थी कि हम लोग गांव के लोगों के लिए जीते हैं। अब्बा सुबह फजर की नमाज से फरागत करके डेरे की तरफ निकल जाते थे, जहां गाय भैंसों बकरियों का रेवड़ होता था। वहां से वापस आकर एक बड़ी सी चारपाई पर हुक्का जमा कर बैठ जाते थे और फिर लोग इनके पास आकर अपने फैसले करवाते थे। मेरे 4 भाई थे। 2 यहीं ये डेरे पर जमीनें संभालते थे, जबकि 2 बाहर के मुल्क चले गए थे। इकलौती होने की वजह से मेरी ख्वाहिशात थी। मैंने सोचा था पूरी होंगी, मगर यहाँ तो सब उलट था। अब्बा लोग 2 भाई थे। चचा दुबई रहता था। इसके घर पर एक अरसे से ताला पड़ा था। अक्सर अब्बा को इसके आने की खबर मिलती थी, लेकिन हर बार वो खबर झूठी निकलती थी। अम्मा से सुनने में आया था कि चचा अपनी शादी के फौरन बाद बीवी लेकर दुबई चला गया था। अब्बा ने इसे बहुत रोकने की कोशिश की, मगर इसने एक ना सुनी और चला गया। मैंने 8 जमातें पास की थी, अब घर पर ही कामकाज करती थी। एक दिन अब्बा घर पर नहीं थे कि अम्मा के पास एक आदमी आकर बैठ गया। मैंने अम्मा से पूछा तो इसने बताया कि ये तुम्हारा चचा है। तुम छोटी ही थी जब ये चला गया था। अब दुबई से वापस आया है अपनी बीवी के साथ। अब ये इधर ही रहेगा। मैंने चचा को सलाम किया और चचा से प्यार लिया और कमरे में चली गई। गांव में हमारी दुश्मनी मुल्कों से थी। एक दिन गांव में कोहराम बर्पा हो गया कि मलकों की लड़की भाग गई है। तब चचा भी रात से गायब था, जबकि इसकी बीवी यहीं पर थी। चचा को शराब की भी आदत थी और अक्सर लोग कहते थे कि वो लड़कियों को लेकर शहर भी घुमाने जाता है। सबने कहा कि जरूर ये नंबरदार असगर की लड़की लेकर भाग गया है। अब्बा ने इनको बहुत समझाया कि मेरा भाई ऐसा नहीं है और ना ही कभी वो इतनी नीच हरकत कर सकता है। वो बाहर के मुल्क जरूर रहता था, मगर अपनी सकाफत और तहजीब का पास नहीं भूला। अब्बा की चूंकि हुकूमत थी, सब लोग खामोश हो गए थे, मगर मले खामोश नहीं हुए थे। इनकी नजर मुझ पर थी। गो कि मैं 16 बरस की थी, मगर कद काट की अच्छी थी। मलकों का लड़का हर वक्त हमारी हवेली के गिर्द मंडलाता रहता था। मेरे भाई को शक सा हुआ तो इसने इसे बहुत मारा, जिससे दुश्मनी मजीद गहरी हो गई थी। मेरा छोटा भाई घर से ज्यादातर बाहर रहता था। इसने अब्बा को बता दिया था कि मैं अब शहर में कोई फैक्ट्री शुरू कर रहा हूँ। अब्बा ने इसे इजाजत दे दी थी, मगर भाई तो जैसे काम के चक्कर में घर को भूल ही चुका था। चचा भी गांव वापस आ चुका था। सबको यकीन हो गया था कि चचा ने वो हरकत नहीं की थी। इस दौरान चचा बीमार पड़ गया था। इनको अस्पताल इलाज के लिए भाई ले गया। चचा बेऔलाद था, वो औलाद पैदा नहीं कर सकता था। चची को पहले तो लोग बांझ कहते थे, मगर जब शहर से टेस्ट करवाए तो पता चला कि चचा में ही औलाद पैदा करने की सलाहियत मौजूद नहीं है, जिससे चची मायूस हो गई थी। अब्बा बस यही कहते थे कि अगर तुमने वक्त से शादी की होती तो आज ये सब न होता, मगर तुमने दुबई जाकर न जाने क्या किया है जो तुम्हें इसकी सजा मिल रही है। हमारे गांव के लोगों की सोच बहुत पुरानी थी। मैं जब स्कूल पढ़ती थी तो मेरी टीचर हमें सिखाती थी कि अब दुनिया तरक्की कर रही है, लेकिन कुछ जगहों पे अब भी इजारादारी का सिस्टम है। लोगों को उनके हकूक नहीं मिलते। जब मैं अम्मी से आकर कहती थी तो वो मुझे बागी कहने लगती थी, जिसकी वजह से मेरा स्कूल छुड़वा लिया गया था। मैं तो भी पढ़ लिख कर अपने ख्वाब पूरे करना चाहती थी। अम्मी अक्सर घर से गायब रहती थी। मैं जब पूछती तो कहती थी कि यही तुम्हारे चचा की तरफ गई थी। चची से काफी दिन हो गए थे मिली नहीं थी, इसलिए मुझे अम्मी की बात पे थोड़ा शक सा होता था, मगर मैं बस अच्छा बोलकर चुप कर जाती थी। चची ने एक दिन बहुत शोर मचाया, जिससे पूरा गांव चचा के घर पर जमा हो गया था और हमारी इज्जत खाक में मिल गई। इस बात को लेकर अब्बा ने चचा से कहा कि अपनी बीवी को यहाँ रखना है तो इसकी जुबान काट कर रखना पड़ेगा, वरना इसे शहर ले जाओ। हमारी इज्जत पर हर्फ आएगी, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता।
میں نے امی سے کہا کہ چچی گھر پر اکیلی ہوتی ہیں، کیوں نہ میں چچی کے گھر چلی جاؤں، ان کا کام میں ہاتھ بھی بٹا دوں گی۔ مگر امی فوراً انکار کر دی۔ تم پھر دبئی چلے گئے اور پلٹ کر تم نے خبر نہ لی۔ اب تمہیں جائیداد یاد آ رہی ہے، ہمارے 4 بیٹے ہیں، تمہاری تو اولاد بھی نہیں ہے، حصہ لے کر کیا کرو گے؟ مجھے ابا کی یہ بات بہت ناگوار گزرتی تھی کہ ابا اپنے لالچ کے لیے، یہ کچھ بھی تھا، چچا سے یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، مگر ابا کو کون سمجھاتا؟ یہاں جو مرد بول دیتے تھے وہ بات پتھر پر لکیر ہوتی تھی، اس سے کوئی بھی انسان نہیں بدل سکتا تھا۔ گاؤں میں چمگوئیاں شروع ہو چکی تھی، کسی کو کچھ سمجھ نہیں تھی کہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر پتہ چلا کہ ملکوں کی بیٹی جو بھاگی تھی، اسے کوئی اور نہیں بلکہ میرے بھائی نے گھر سے بھگایا تھا۔ ان کی بیٹی سے شہر میں جا کر شادی کر لی تھی اور وہیں پہ وہ لوگ رہتے تھے۔ بھائی کو ملکوں کی بیٹی سے نہ جانے کب سے محبت ہو چکی تھی اور وہ دونوں کئی عرصے سے بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے اور وہ بھاگنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ سب کے منہ پر صرف یہی بات تھی، اگر یہ کام ملکوں کے بیٹے نے کیا ہوتا تو گاؤں میں سوگ منایا جا رہا ہوتا۔ اب نمبرداروں کے بیٹے نے یہ کام کیا تھا تو اس کو سزا بھی ملنی چاہیے۔ ابا نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کو فون کیا کہ دن چڑھنے سے پہلے تم گاؤں میں موجود ہو، مگر بھائی نے آنے سے منع کر دیا اور کہا کہ ہم اپنی زندگی میں خوش ہیں، میں اپنی زندگی کا مزید مذاق نہیں بنوا سکتا۔ آپ لوگوں کو خوش رکھتے رکھتے میں اپنی زندگی کو بھول چکا ہوں۔ ہمارے بڑوں کی وجہ سے ہم میں سے اور ملکوں میں دشمنی ہو گئی، نسلوں سے یہ دشمنی چلتی آ رہی ہے۔ آپ سمجھدار ہوتے تو اس دشمنی کو ختم کرواتے، آپ کو ذرا بھی اپنی پگڑی کا مان ہوتا تو، لیکن آپ نے تو یہ دشمنی ہم بچوں میں بھی منتقل کر دی کہ ہم ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں۔ بھائی کی باتیں کسی حد تک سچی تھیں، مگر ان بڑوں کو کون سمجھاتا؟ گاؤں میں میری ایک بہت اچھی سہیلی تھی جو کہ اسکول میں میرے ساتھ ہی پڑھتی تھی۔ اس کی شادی شہر ہو چکی تھی اور وہ خوش تھی۔ کئی بار اس نے مجھے کہا کہ تم اپنے ابا کو سمجھاؤ، اب دور بدل چکا ہے، لوگوں میں شعور آ چکا ہے، لیکن اب بھی وہ ویسے ہی ہیں جیسے کئی سال پہلے تھا، اپنی عورتوں کو ماتحت رکھتے ہیں۔ جب تک عورت کو شعور نہیں آئے گا وہ کیسے اپنی اولاد کی تربیت کرے گی؟ دوست کی باتیں بھی مجھے اچھی لگی تھیں، مگر میں کچھ بھی کرنے سے قاصر تھی۔ ابا نے میرا رشتہ طے کر دیا تھا۔ گاؤں میں چھوٹی عمر میں ہی لڑکی کے بالغ ہوتے ہی اسے دلہن بنا دیا جاتا تھا، چاہے لڑکے کی عمر 50 برس ہی کیوں نہ ہو۔ میری شادی بھی ایک 40 سال آدمی سے ہو رہی تھی، مگر اس کی ذات پات ہم سے میل رکھتی تھی، اس بات پر کسی کو بھی اس کی عمر پہ اعتراض نہیں تھا۔ ابا بہت خود غرض نکلے تھے، میں سمجھ چکی تھی کہ یقیناً ابا نے چچا کا بھی حصہ ہڑپ کر لیا ہوگا۔ میں چچا کی مدد کرنا چاہتی تھی تاکہ ان کا حق نہ مارا جائے، مگر چچا سے بات کرنا مشکل تھا۔ مردوں سے بات کرنے پر ہی بہو بیٹیوں کو 1000 بار سوچنا پڑتا تھا۔ ابو بہت خوش تھے کیونکہ اس سے ان کی نمبرداری دوسرے گاؤں میں بھی پھیل جانی تھی۔ میں بھی شادی کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھی، مگر ابا کو میری شادی کی جلدی تھی۔ مجھ سے بڑے بھائی تھے مگر کسی کی بھی شادی نہیں ہوئی تھی سوائے ایک بھائی کے۔ میرے دل میں خیال آیا کہ میں اپنے دوسرے نمبر والے بھائی سے بات کرتی ہوں، ہو سکتا ہے وہ اس معاملے میں میری مدد کر سکیں اور اس شادی کو روک دیں، کیونکہ وہ بھی تو اس نظام سے تنگ آ چکے تھے۔ بھائی سے بات کرنے کے لیے مجھے ان کا رابطہ نمبر چاہیے تھا جو کہ میرے پاس نہیں تھا۔ میں نے چھپ کر بھائی سے رابطہ کرنے کی کوشش کی۔ اپنی ملازمہ کو میں نے شہر بھیجا اور بھائی کا پیغام، اس کو جو بھائی کو پیغام بھجوانا تھا اس کو بھجوایا اور جائیداد کا مطالبہ کرنے لگا۔ چچا جب بھی گھر آتا تو اماں اس کو لے کر کمرے میں چلی جاتی اور گھنٹوں کمرے میں بیٹھی رہتی تھی۔ چچا جب کمرے سے باہر نکلتا تو بہت زیادہ پرسکون نظر آتا تھا۔ مجھے اماں پہ شک سا محسوس ہوا کہ وہ چچا کو کیا کہتی ہیں، اگر انہوں نے چچا سے بات کرنی ہے تو ہم سب کے سامنے بیٹھ کر بھی کر سکتی ہیں۔ ابا اس معاملے پر خاموش تھے۔ مجھے تو ابا کو دیکھ کر حیرانگی ہوتی تھی کہ ان کا بھائی میری ماں سے اکیلے ملنے آتا ہے اور دروازہ بند کر دیتا ہے، اس کے باوجود بھی وہ خاموش رہتے ہیں۔ سمجھ نہیں آتا کہ میں ایسا کیا کروں جس سے چچا کا مقصد جان سکوں۔ میں چچا کی بھی مدد کرنا چاہتی تھی، لیکن چچا کی اس حرکت نے مجھے ان سے بدظن کر دیا تھا۔ اسی دن مجھے غصہ آیا تو میں چچی کی طرف چلی گئی تاکہ اس معاملے پر ان سے بات کر سکوں کہ اپنے شوہر پر دھیان رکھو، وہ ہمارے گھر پر آ کر نہ جانے کون کون سے غلط کام کرتا ہے۔ مگر چچی کے گھر پر تالا لگا ہوا تھا، جس کا مطلب تھا کہ چچی یہاں نہیں ہے۔ چچا بھی ہمارے گھر سے نکلتے ہی گاؤں سے چلا گیا تھا۔ میں بہت پریشان تھی۔ میں نے کئی بار اماں سے بات کرنے کی ہمت کی تو مجھے بات کرنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ میں جانتی تھی کہ اگر میں نے ان سے کچھ بھی پوچھا تو میری شامت آ جائے گی، کیونکہ بڑوں سے کچھ بھی سوال و جواب کرنا یہاں ایک عیب سمجھا جاتا تھا۔ ایک دن امی گھر پر موجود نہیں تھی، وہ ابا کے ساتھ ڈیرے پر گئی ہوئی تھی۔ اس وقت ملازمہ میرے کمرے میں آ گئی اور اس نے مجھے آ کر اطلاع دی کہ آپ کے چچا مردان خانے میں بیٹھے ہیں۔ چچا بہت غصے میں معلوم ہوتے تھے، یوں لگتا تھا کہ وہ کسی کا قتل کر دیں گے یا پھر کچھ غلط۔ ٹھیک ہے، میں نے ملازمہ کو وہاں سے بھیج دیا اور جلدی سے ماں کے کپڑے پہن کر اپنے کمرے میں چلی گئی اور ملازمہ سے کہا کہ چچا کو اماں کے کمرے میں بھیج دو۔ مجھے کچھ دیر ہی وہاں پر بیٹھے ہوئی تھی کہ چچا کمرے میں آ گیا اور اس نے دروازہ بند کر دیا۔ دروازہ بند ہونے پر میری سانس اٹک گئی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر چچا کو ذرا سا بھی شک ہوا تو میری خیر نہیں ہوگی۔
अब्बा तो मुझे जीते जी ही जमीन में गाड़ देगा। मैं डर रही थी और दुआएं कर रही थी कि अल्लाह पाक चचा को कोई काम आन पड़े और वो वहां से चला जाए, लेकिन किस्मत ने मेरा साथ नहीं दिया। चचा ने मुझे नहीं देखा क्योंकि मेरी चचा की तरफ पीठ थी। चचा ने बात शुरू की कि भाभी, आज मैं इस मामले को आर पार करके रहूंगा, आप मुझे चुप नहीं करवा सकती। ये सुनते ही मेरे होश उड़ गए कि किस मामले की बात कर रहे हैं। चचा कहने लगा, भाभी, मैंने शादी आपके कहने पर आपकी सौतेली बहन से की थी, क्योंकि आपको लगता था कि इस माशरे में इसका कोई भी नहीं है, लेकिन मैं औलाद पैदा नहीं कर सकता, इसलिए वो मुझे आए रोज कहती है कि मुझे तलाक दे दो, मैं तुम्हारे साथ जिंदगी नहीं गुजार सकती, जो मुझे बच्चा भी नहीं दे सकता। आज तक सुनते थे कि मर्द औरत को औलाद ना होने पर छोड़ देता है, लेकिन यहाँ पर तो मेरी बीवी ने उलट कर दिया है। वो बच्चा ना होने पर मुझे छोड़ने की धमकी दे रही है। मैंने इसको तलाक दे दी तो हमारी नंबरदारों में बहुत ज्यादा बेइज्जती होगी, और भाई भी नहीं चाहते कि मैं इसको तलाक दूं। अब आप अपनी बहन को समझाएं, मैं रोज जायदाद का बहाना करके आपसे इस तरह से मिलने नहीं आ सकता। अगर किसी को भी शक हो गया कि छोटे नंबरदार ने अपनी बीवी को तलाक दे दी है, तो फिर पूरा गांव हम पर थू थू करेगा। चचा ये कहते ही फौरन कमरे से चले गए थे। इन्होंने मेरी तरफ नहीं देखा था, क्योंकि यहाँ औरतों पर नजर डालना भी गुनाह होता था। मेरी सांस में सांस आई कि अल्लाह का शुक्र है मैं बच गई, लेकिन चचा की बातें सुनकर मेरी रूह लर्ज गई थी। हो सकता है फिर खुदा तुम्हें औलाद दे दे, और खुदा मौजज़े भी तो करता है। चचा ने मेरी बात मान ली और ऐसे ही किया। खुदा की करनी ऐसी हुई कि इनकी औलाद हो गई। अगर अम्मा चचा को ठीक वक्त पर सही मशवरा देती तो चचा अपनी जिंदगी के कई साल तबाह न करते, लेकिन यहाँ पर तो हमारे गांव में न तलाक दी जाती थी और न ही बीवी को साथ रखना पसंद करते थे। मैं इससे ज्यादा तंग आ चुकी थी, मगर खुदा का शुक्र था कि मेरा भाई मुझे शहर ले आया। अब मैं यहाँ पर एक पुरसकून जिंदगी